जरताज गुल साहिबा। डिप्टी स्पीकर साहब, सर इंटीरियर मिनिस्ट्री में जो आजकल हो रहा है, अहमद फरहाद की सर एक नज़र में इनके नाम सारी आवाज़ें दबा दो, सारे सर इंटीरियर मिनिस्ट्री पे मैंने अपने कट मोशंस दिए हुए हैं। ऐसा है कि सर यहाँ पे जो भी जैसे भी है किसी न किसी पॉलिटिकल पार्टी को रिप्रेजेंट करता है यहाँ पे आए हुए लोग, लेकिन सर कुछ अरसे से ऐसा होता है कि एक शख्स उभरता है पॉलिटिकल फैब्रिक पे पाकिस्तान पे, ना सर वो किसी पॉलिटिकल पार्टी का वर्कर है, ना उसकी कोई सियासी जदोजहद है, ना उसका सर कोई पोर्टफोलियो है, लेकिन हमें अचानक से पता चलता है कि पंजाब का एक निगरान वज़ीर आला आ गया है। जब वो निगरान वज़ीर आला आता है तो अचानक से पंजाब पूरा जो सूबा है 13 करोड़ का, पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा, वो पुलिस स्टेट के अंदर जो है वो चेंज हो जाता है। और उसका काम है कि उसने निगरान वज़ीर आला होके पाकिस्तान के अंदर या सर पंजाब के अंदर उसने इलेक्शन करवाने, लेकिन वो इलेक्शन के अलावा हर वो काम करता है जो उसको नहीं करना चाहिए। पहला काम वो ये करता है कि सर वो जुल्म जबर के पहाड़ पंजाब के लोगों के ऊपर तोड़ देता है। पंजाब के अंदर अबडक्शन स्टार्ट हो जाती है, पंजाब के अंदर चादर और चार दीवारी को पामाल किया जाता है। और सबसे बड़ी बात सर, पंजाब के सबसे बड़े सूबे में खवातीन पॉलिटिकल प्रिजनर्स बन जाती हैं। उनके खिलाफ सर पंजाब पुलिस उसी की माँ के ऊपर वहां पे लाठीचार्ज करती है, टीयर गैस इस्तेमाल करती है, वाटर कैनन इस्तेमाल करती है। और सर एक यंगस्टर तैयबा राजा जो सर वो पुलिस के आगे एहतजाज करती है कि शायद कोई शर्म आ जाए, अपना दुपट्टा उठा के फेंकती है। सर पश्तून हूं, हमारे यहाँ जब बेटियां आती है ना तो उसको कहते हैं कि तुम्हारी ये तो कत्ल भी हम माफ कर देते हैं, वोट क्या चीज है, इतनी इज्जत दी जाती है। सर जब वो आती है अपना दुपट्टा फेंकती है तो बजाय इसके ऑन कैमरा, बजाय इसके कि उसके सर के ऊपर दुपट्टा रख दिया जाता है कि एक बच्ची परेशान है, इस वक्त टीयर गैसिंग का वो है, शेलिंग उसके ऊपर हो रही है, सर उसके बजाय वो पुलिस ऑफिसर आता है, बालों से पकड़कर घसीटता है और मर्दों के पूरे दस्ते के अंदर उसको ले जाता है। फिर आप डॉक्टर यास्मीन राशिद को देख लें, आप सनम जावेद को देख लें, हर वो खातून जो पॉलिटिकल अपना ओपिनियन देना चाहती है पंजाब के अंदर वो सर पुलिस गर्दी का शिकार हो जाती है। फिर उसके बाद सर जब बदतरीन मजालिम कर दिए जाते हैं तो बजाय इसके कि कोई उनके खिलाफ मुकदमा या कोई उनके जराइम के ऊपर जो है कोई उनका एहतसाब हो, सर क्या किया जाता है कि उनको डिमोट करने के बजाय प्रमोट कर दिया जाता है। और प्रमोट करने के साथ क्या किया जाता है कि सर उनको पाकिस्तान का इंटीरियर मिनिस्टर बना दिया जाता है। कोई अपने सफ में बताए कि वो किस पॉलिटिकल पार्टी का है कि वो इंटीरियर मिनिस्टर भी बन गया, वो सेनेटर भी बन गया, वो पीसीबी का चेयरमैन भी बन गया। सर उसको जो है वो रिवॉर्ड किया गया कि पंजाब के अंदर आप जितने मजालिम करते हैं पूरे पाकिस्तान के ऊपर जो है अब आपको इख्तियारात हासिल है। और इतना इख्तियार हासिल है कि यहाँ पे वज़ीर आज़म आ सकते हैं, दिन में 3 दफ़ा आते हैं, लेकिन इंटीरियर मिनिस्टर यहाँ पे आने की जहमत नहीं करता कि उसके कट मोशन है कि कहीं उसको जवाब देना पड़े, क्योंकि सर वो अपने आप को जवाबदेह समझता ही नहीं है। अब सर जब मेरा इलेक्शन हो रहा था, सर ये सुनने वाली बात है, सर जब मेरा इलेक्शन हो रहा था तो मेरे कोऑर्डिनेटर जो कि सर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत अच्छे वर्कर हैं, सर उनको 3 दफ़ा डाले वालों ने उठाया, खूब मारा पीटा। इनके दौरान जो है वो पुलिस ने उठा लिया। सर जब उसको पुलिस ने उठा लिया तो वो सर रात को हवालात में बैठा हुआ था, तो सर एक शख्स साइड पे उसके पास कुछ सामान था, हवालात के अंदर रो रहा था और सरसराइकी में बोल रहा था असते रुल गए, असते बर्बाद थी गए। सर उससे पूछा कि तुम क्यों यहाँ पे हवालात में हो, तो सर वो कहता है कि मैं रात को फिरा था, पुलिस ने मुझे कहा, साहब ने कहा सचो साहब ने कि सर मालिश करवानी है, इसको लड़के को पकड़ के लाओ, सर पैसे देंगे।
سر اس نے جب اس کو مالش کی, جب وہ پیسے مانگنا شروع ہو گیا, اس نے کہا تیری جرت تم مجھ سے پیسے مانگتے ہو. اس کو کہا سر تم اس کو 9 مہینے میں ڈال دو. سر اس کو بھی پالشیوں نے کرتا ہے, یا سر وہ جس نے دہشت گردوں کا سرغنہ ہو, کسی شخص کا سر ECL پہ نام نہیں آتا. ECL پہ اگر نام ہے تو سر ہمارے ہیں, تھوک کے حساب سے نام ڈالو میں, ہر شخص کو ECL پہ ڈال دیا. اور سر اس شخص کو بھی ڈال دیا, سر اس شخص کو بھی انہوں نے ECL پہ ڈال دیا جو کہتا ہے ایبسلیوٹلی ناٹ کہہ کے کہ میرا جینا مرنا پاکستان کے اندر ہے, جس کے جیل کے اندر پلیٹلیٹس نہیں گرے, کمر میں درد نہیں ہوئی. اس نے سر 150 روپے کے سٹیمپ پیپر کے اوپر نہیں لکھ کے دیا کہ مجھے بیماری کا بہانہ بنا کے لندن جانا ہے. سر ایک سیکنڈ, سر اس کو بھی نہیں چھوڑا. سر دوسرا, اس کے بعد سر اس کی تیسرا کارنامہ میں آپ کو بتاتی ہوں. سر اس کا ہے جو ہمارے خلاف جو ہے FIR دی جاتی ہے. سر FIR کیا ہے؟ آپ سر پورا PPC اس کے اندر جھنڈا اٹھانے پر پاکستان تحریک انصاف کے, پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ کرنے پر, پاکستان تحریک انصاف کی ریلی کرنے پر. سر ذرا وہ دیکھیں, دفعات دیکھیں. پہلا ہے جی جھنڈا اٹھانے پر دہشت گرد, سر دوسرا ہے اینٹی اسٹیٹ, تیسرا ہے غدار, چوتھا ہے کہ سر شرپسند. سر جب دل نہیں بھرا, کیونکہ 28 دفعات پوری PPC کی ڈالنی تھی, آپ یقین کریں سر شرم آتی ہے. گائے چوری کا پرچہ میرے اوپر ڈالا کہ میں نے کار کی ڈگی میں کچے کے علاقے میں گئی, پکے کے ڈاکٹروں کو تو نہیں پکڑ سکتے, میں کچے کے علاقے میں گئی تارا کنبے سے. نہیں سر, کار کی ڈگی میں نہیں سر, پلیز ایسے نہ کریں. پہ 3 منٹ ہے, 4 منٹ سر, 3 منٹ اور دے دیں. سر کار کی ڈگی میں گائے ڈالی اور سر میں نے چوری کر لی. آپ پھر نام کاٹ دیں, دوسرے آپ نے 20 لکھے ہوئے کٹ موشنز پہ, ان کے اب 3 کے نام کاٹ دیں. 3 منسٹریاں اور کرنی ہیں انکلوڈنگ دس, تو پلیز وائنڈ اپ, پلیز وائنڈ اپ. میں نے آپ کو ڈسٹرب نہیں کیا, پلیز. It's more than 7 minutes, please. جی سر. تو سر یعنی کہ جو دفعات تھی, سر جھنڈا اٹھانے پر, پاکستان تحریک انصاف کی ریلی نکالے پر, عمران خان کا نعرہ لگانے کے اوپر, دہشت گردی کی FIR کے بعد اتنی دفعات ہوگی کہ سر گائے چوری بھی ڈال دی, اسٹریٹ لائٹ پہ چار دی, اور ATM مشین توڑ کے سر اس سے پیسے نکالنے کے علاوہ سر گجرانوالہ کے اندر 302 بھی ڈال دیا. قتل کے تھینک یو. شہرام خان صاحب جی, میڈم کا مائک کھولیں. زرتاج گول صاحب کا مائک کھولیں. وائنڈ اپ پلیز. سر میری ایک ہی سجیشن ہے کہ آپ انٹیریئر منسٹری کا نام بدل کے کٹ موشن میں سر ٹیرر منسٹری کر دیں, کیونکہ سر یہ خوف و ہراس پھیلاتے ہیں, یہ پاکستانی لوگوں کو شر پسند سمجھ کے سر ان کو جیلوں میں ڈالتے ہیں, باقی سر دہشت گرد تو کھلے عام پھر رہے ہیں. شکریہ.